अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ मी ज़ैब शेख और आज जो टॉपिक है वो है ये है कि किस तरह से हम अपनी लाइफ़ को बेहतर कर सकते हैं। क्योंकि समटाइम्स ऐसा होता है कि लाइफ़ के हम किसी भी एरियाज़ में स्टक हो सकते हैं, क्योंकि लाइफ़ के ना 4 एरियाज़ होते हैं, हेल्थ, रिलेशनशिप, करियर एंड मनी। क्योंकि लाइफ़ के ना 4 एरिया होते हैं, तो लाइफ़ के हम किसी भी एरियाज़ में डिप्रेशन में जा सकते हैं। तो इस पे मैंने एक शॉर्ट अपनी वीडियो बनाई है कि किस तरह से हम जब डिप्रेस होते हैं या लाइफ़ में कोई ऐसा टाइम आ जाता है जहाँ हम डिप्रेशन में चले जाते हैं, तो कुछ इस तरह से बिहेव करते हैं। अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ मी ज़ैब शेख और आज जो टॉपिक है वो ये है किस तरह से हम अपनी लाइफ़ को बेहतर कर सकते हैं। क्योंकि समटाइम्स ऐसा होता है लाइफ़ में कि हम बिल्कुल लाइफ़ में स्टक होते चले जा रहे होते हैं और लाइफ़ के बिल्कुल परेशान हो जाते हैं और मायूसी का शिकार हो जाते हैं। क्योंकि लाइफ़ के ना 4 एरियाज़ होते हैं, हेल्थ, करियर, रिलेशनशिप एंड मनी। क्योंकि हम समटाइम ऐसा होता है कि हम सोचते हैं कि हमें सब कुछ पता होता है, क्योंकि हमें लगता है ऐसा है, क्योंकि हमारी तालीम इतनी होती है या हमारी उम्र इतनी होती है कि हम कहते हैं कि मुझे सब पता है, मैं इससे फिर क्यों पूछूँ। तो कुरान करीम की एक आयत है जिसको मैंने अप्लाई करके अपनी लाइफ़ को बेहतर की है और आप भी बेहतर कर सकते हैं। क्योंकि वो जो आयत है वो ये है कि अल्लाह ताला कुरान में फ़रमाते हैं, अगर तुम नहीं जानते तो अहले इल्म से पूछ लो, अगर तुम नहीं जानते तो अहले इल्म से पूछ लो। क्योंकि लाइफ़ के ना 4 एरियाज़ होते हैं, हेल्थ, करियर, रिलेशनशिप एंड मनी। क्योंकि हम समटाइम ऐसा होता है कि लाइफ़ में ऐसा कोई टाइम आ जाता है कि हम लाइफ़ में बिल्कुल यानी कि डिप्रेस हो जाते हैं, मायूसी का शिकार हो जाते हैं और होपलेस लाइफ़ ज़िंदगी जी रहे होते हैं। हमें पता नहीं होता कि किस तरह से इसको सॉल्व करना चाहिए या किसके पास जाना चाहिए। क्योंकि हम समटाइम ऐसा सोचते हैं कि हमें सब कुछ पता होता है, हालाँकि ये बिल्कुल गलत है, हमें कुछ पता नहीं होता। तो अगर आपकी अकल अपने काम नहीं आ रही तो आप किसी और की अकल को लेकर अपनी लाइफ़ को बेहतर कर सकते हैं। लाइफ़ के ना 4 एरियाज़ होते हैं, हेल्थ, करियर, रिलेशनशिप एंड मनी। आप इन चारों में से किसी भी एरियाज़ में डिप्रेशन में जा सकते हैं। क्योंकि समटाइम ऐसा होता है कि हम चाहते तो बहुत कुछ करना है, लेकिन हम किसी से पूछ नहीं पा रहे होते हैं। क्यों? क्योंकि यार मैं किससे पूछूँ? मेरी इतनी उम्र है, मेरी इतनी तालीम है, इससे पूछूँगा तो मेरी इंसल्ट हो जाएगी या मैं नज़रों में आ जाऊँगा। क्योंकि बंदा कोई परेशान रहता है या डिप्रेशन में होता है तो इस वजह से नहीं पूछता कि मैं लोगों की नज़र में आ जाऊँगा या मेरे दोस्तों की नज़र में आ जाऊँगा कि ये बंदा बीमार है या ये बंदा डिप्रेशन में है। तो इस हवाले से हम किसी से पूछना गँवारा ही नहीं समझते, कि हम किसी को मानते ही नहीं हैं, क्योंकि हमारी ईगो इतनी हाई होती है। तो उसपे ना एक मैंने बुक पढ़ी थी, माई ईगो इज़ माई एनिमी। उसका उर्दू तर्जुमा ये है कि मेरी अना ही सबसे बड़ी दुश्मन है। क्योंकि इस जो किताब है, जो बुक है, मैंने बिल्कुल अपने टाइम पे पढ़ी थी, क्योंकि उस टाइम में मैं डिप्रेस था और ये भी आयत जो बताई है मैंने आपको, उस टाइम ये मेरी नज़र में आ चुकी थी। क्योंकि मैंने इसको अपनी जो लाइफ़ के ना 4 एरियाज़ हैं, उस पे मैंने ऐसा-ऐसा इम्प्लीमेंट करके बेहतर से बेहतर नताइज हासिल किए और ये भी बुक जो बताई थी मैंने आपको, माई ईगो इज़ माई एनिमी,
تو اس کو بھی میں نے اپنی لائف میں امپلیمنٹ کیا اور بہت اچھے رزلٹ ملے مجھے اور ملتے جا رہے ہیں۔ تو آپ بھی اگر کسی لائف کے ایریاز میں اسٹک ہو چکے ہیں یا مایوسی کا شکار ہیں یا اوور تھنکنگ کرتے ہیں یا آپ بالکل ہوپ لیس زندگی جی رہے ہیں یا آپ اپنی لائف سے ہوپ چھوڑ چکے ہیں، تو یہ آیات اور یہ بک آپ کی بالکل کام آ سکتی ہے۔ سم ٹائم میرے ساتھ بھی ایسا تھا، کوئی لائف کا کچھ ایسا ٹائم آ گیا تھا کیونکہ میں بھی بالکل ڈپریسڈ ہو چکا تھا لائف کی چاروں ایریاز کو لے کر، اور مجھے بھی لگ رہا تھا کہ یار اب زندگی میں کچھ نہیں ہو سکتا یا کچھ نہیں بچا اب۔ تو یہ جو آیات تھی میرے سامنے آ گئی، اس آیات کو میں نے بار بار پڑھا، بار بار سمجھا، اس کا ترجمہ پڑھا، تب جا کے مجھے سمجھ آیا یار بالکل یہ تو سولوشن تو میرے پاس ہی پڑا، میرے ہاتھوں میں پڑا، میں کیوں پریشان ہوں۔ تو اس آیات کو میں نے اپنی لائف میں امپلیمنٹ کیا، لائف کے چاروں ایریاز میں نے امپلیمنٹ کیا۔ تو ہم سم ٹائم یہ سوچتے ہیں یار میں کس سے پوچھوں، کیا مجھے کون بتائے گا، میں کس سے پوچھوں، اس سے پوچھوں گا تو وہ میری مذاق اڑائے گا یا میں نظروں میں آ جاؤں گا۔ تو ایسا بالکل نہیں ہے۔ اگر آپ اپنی لائف کو بہتر کرنا چاہتے ہیں تو لائف کے کسی بھی ایریاز میں اسٹک ہو چکے ہیں تو آپ کسی ایسے بندے سے مشورہ کر سکتے ہیں جو ان ایریاز کو اچھے سے جانتا ہو، جو ان پرابلم کو سولو کرنا جانتا ہو۔ تو کس طرح سے میں نے اپنی لائف کو بہتر کیا ہے اور کوشش ہے کہ بہتر کرتا چلا جا رہا ہوں، کیونکہ جب سے میں نے اس آیات کو پڑھا، اس آیات کو دیکھا، بار بار دیکھا، ترجمہ پڑھا کہ یہ جو آیات ہے قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اگر تم نہیں جانتے تو اہل علم سے پوچھ لو۔ کیونکہ لائف میں نا سم ٹائم ایسا ہوا میرے ساتھ کہ میں لائف کے چاروں ایریاز میں ڈسٹرب ہو گیا تھا، بالکل مجھے سمجھ نہیں آ رہا تھا مجھے کیا کرنا چاہیے، کس کے پاس جانا چاہیے۔ تو جب میں نے آیات دیکھی تو مجھے علم ہوا کہ یار میری اپنی عقل میرے بالکل کام نہیں آ رہی، تو میں نے کسی اور سے مشورہ کیا، ڈاکٹر کے پاس گیا، سائیکالوجسٹ کو دیکھا، وہ کیا کہنا چاہ رہے ہیں، یہ کیا کہنا چاہ رہے ہیں، کس طرح سے میں اپنی لائف کو بہتر کر سکتا ہوں۔ تو اس حوالے سے نا میں نے ایک یہ ویڈیو جو بنائی ہے ایک سی مقصد کو لے کر بنائی ہے کہ آپ بھی اگر کسی لائف کے ایریاز میں اسٹک ہو چکے ہیں یا ڈپریشن میں جا رہے ہیں کسی بھی ایریاز کو لے کر، تو آپ کسی سے مشورہ کر سکتے ہیں، کیونکہ سم ٹائم ایسا ہوتا ہے کہ ہماری اپنی عقل ہمارے کام نہیں آ رہی ہوتی، تو اس وجہ سے ہم کسی سے پوچھنا بھی گوارا نہیں کرتے کہ یار میں اس سے پوچھوں تو میری کیا حیثیت رہ جائے گی، یہ مجھے کس طرح سے دیکھے گا، کیونکہ میری اتنی نالج ہے، میرا اتنا علم ہے۔ تو اس حوالے سے ہمارا کام بالکل خراب ہوتا چلا جا رہا ہوتا ہے اور اپنی لائف میں بنا وجہ کی اسٹرگل کر رہے ہوتے ہیں کہ لائف کے کسی بھی ایریاز کو لے کر۔ تو اس حوالے سے یہ میں نے ویڈیو بنائی ہے، آئی ہوپ یہ ویڈیو آپ کے بالکل ضرور کام آئے گی۔ اگر آپ کسی بھی ایریاز میں اسٹک ہیں یا پریشان ہیں یا مایوسی کا شکار ہو سکتے ہیں تو آپ اس آیات کو اپنی لائف میں امپلیمنٹ کر سکتے ہیں، اور اس طرح سے امپلیمنٹ کی جا سکتی ہے۔ اگر آپ کو نہیں پتہ تو آپ مجھے پرسنلی میں میسج کر سکتے ہیں یا کمنٹ سیکشن میں بتا سکتے ہیں، میں آپ کی بھرپور انداز میں ہیلپ کروں گا۔